बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, हमारे मुल्क में कई किस्म की फसलें काश की जाती हैं। मकई इन्हीं में से एक अहम फसल शुमार होती है। इसकी काश पूरी दुनिया में की जाती है। मकई में बीटा कैरोटीन पाया जाता है। बीटा कैरोटीन न सिर्फ जिस्म में विटामिन ए तैयार करने में मदद देता है, बल्कि इसके हजम और जज़ब में भी अहम किरदार अदा करता है। मकई में कार्बन की मिकदार ज़्यादा होती है, इसीलिए ये तेज़ी से उगती है और इसकी पैदावार भी ज़्यादा होती है। सर्दियों के आगाज में ही मकई की फसल तैयार हो चुकी होती है। ये वो मौसम होता है जब बाजारों में मकई के भुट्टे फरोख्त करने वाले उमड़ आते हैं। कोई नमक में भून रहा है तो कोई रेत में पकाकर इन्हें फरोख्त कर रहा है। खुराक में नशास्ता की ज्यादा मिकदार कोलन कैंसर, कोलेस्ट्रॉल और आईबीएस के खतरात को कम करने का मूजब बनती है। मकई में यह खासियत मौजूद है कि अगर आप दिन में एक भुट्टा या फिर एक कप मकई का इस्तेमाल करें तो इससे इतना फाइबर हासिल कर सकते हैं जिससे ब्लड शुगर को मुस्तकम करने में मदद हासिल होती है। मकई के भुट्टे के मुतरादफ और कोई सब्जी नहीं है जो इस मौसम के मुताबिक लज्जत और गिजाइत से फैज़याब करती हो। मकई के एक सिट्टा भी वो कमाल दिखाता है जो शायद ही कोई और दिखा सकता हो। तो आज की इस वीडियो में हम आपको मकई या छली के शानदार तिबी फवाइद से आगाह करेंगे। तो आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। दोस्तों, मकई हमारे मुल्क में बहुत शौक से खाई जाती है। इसके नरम और मीठे भुट्टे भूनकर या उबालकर खाए जाते हैं। लोग गर्म भुट्टे पर नमक या लीमू छिड़क कर खाते हैं। इसके दाने बहुत मज़ेदार होते हैं। बच्चे इसे तैयार करदा पॉपकॉर्न बहुत पसंद करते हैं। बाज़ लोग सादा भुट्टा, जिसे आमतौर पर छली कहते हैं, खाते हैं। मकई से आटा भी बनाया जाता है। आटे से मुख्तलिफ किस्म की अशिया बनाई जाती हैं। कोस्तानी इलाकों में इसकी रोटी बनाकर साग के साथ खाई जाती है। मकई की रोटी गिजाइत से भरपूर होती है। मकई से दलिया भी बनाया जाता है। मकई दुनिया भर में गले की हैसियत से जानी जाती है। चलें अब इसके मुतफरिद फ़वाइद जान लें। नंबर 1, निज़ाम ए निज़ाम। आंतों और निज़ाम के मसाइल के लिए मकई में पाए जाने वाला रेशा आपको फ़ायदा पहुंचा सकता है। रेशे से बहुत से अमराज का अमकान कम हो जाता है, जिनमें आंतों और चंद दीगर अकसाम के कैंसर शामिल हैं। मकई निज़ाम ए निज़ाम के मुतअद्दिद मसाइल से बचा सकती है, जिनमें डाइवर्टिकुलर का मर्ज शामिल है, जिसकी अहम खसूसियत हाजमे के रस्ते में सोजिश का होना है। बालिग मर्दों पर होने वाली एक तहकीक से पता चला कि हफ्ते में 2 बार पॉपकॉर्न खाने वालों में इस बीमारी का खतरा काबिल जिक्र हद तक कम हो जाता है। नंबर 2, एनर्जी बूस्टर। मकई एक ज़बरदस्त अनाज है जो पेचीदा कार्बोहाइड्रेट पर मुश्तमिल है, जो सुस्त रफ्तारी से टूट कर जिस्म का हिस्सा बन जाते हैं और इसी वजह से तवील अरसे तक बदन को तवानाई फराम करते हैं। पेचीदा कार्ब्स खाना सिर्फ तवानाई ही का जरिया नहीं है, बल्कि दिमाग और एसाबी निज़ाम के मुनासिब अंदाज में काम करने को भी यकीनी बनाते हैं। नंबर 3, खून के सुरखुलियात। चूँकि मकई विटामिन B12 और आयरन से भरपूर होती है, ये खून के सुरखुलियों की पैदावार को बढ़ाती है। खून के सुरखुलियों में इजाफा इसलिए भी पसंद किया जाता है क्योंकि ये जिस्म में ज़्यादा ग़िज़ाई अज्जा की गर्दिश में मदद देते हैं और जिस्म को खून की कमी से बचाने में भी मदद फराम करते हैं, जिससे न सिर्फ आपका जिस्म सेहतमंद और चाको चौबंद रहता है, बल्कि चेहरे पर ताजगी और शादाबी भी छलकती है। नंबर 4, शुगर। माहिरीन तिब के मुताबिक जो लोग मकई के इस्तेमाल करते हैं उनमें ब्लड शुगर और इंसुलिन की मिकदार मुनासिब हद तक कंट्रोल की जा सकती है। इस हवाले से तिबी माहिरीन ने 2 ऐसे ग्रुप्स में शामिल अफराद का मवाजना किया जो टाइप 2 शुगर में मुब्तला थे। एक ग्रुप ने फाइबर पर मुश्तमिल ग़िज़ा का इस्तेमाल किया, जबकि दूसरे ग्रुप ने कम फाइबर वाली ग़िज़ा इस्तेमाल की। पहले ग्रुप में सेहत की जानिब से मुस्बत नताइज ज़ाहिर हुए क्योंकि उन अफराद ने 24 ग्राम तक फाइबर रोज़ाना इस्तेमाल किया था, जबकि दूसरे ग्रुप में कोलेस्ट्रॉल और ब्लड शुगर की शिकायत बदस्तूर जारी रहीं। नंबर 5, कोलेस्ट्रॉल। अगर किसी फर्द का कोलेस्ट्रॉल बहुत बढ़ गया हो तो उसे चाहिए कि वो रोज़ाना मकई की रोटी साग के साथ खाए। इस तरह न सिर्फ उसके जिस्म को दरकार फाइबर की मिकदार खूब मिलेगी, बल्कि चंद दिन बाद कोलेस्ट्रॉल की सतह में भी काफ़ी हद तक कमी वाक़ होगी। इसके अलावा आंतों की कारकर्दगी भी बेहतर हो जाएगी। नंबर 6, बिनाई। मकई में ल्यूटीन और ज़ेंथीन ज़्यादा मिकदार में होते हैं। ये दोनों कैरोटीनॉइड्स हैं और आंख की पुतली में मौजूद मालिक्यूलर रोगन हैं और आपकी बसारत को मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा करते हैं। आंख के अदसे के धुंधलेपन और उम्र के साथ पट्टों में आने वाली कमजोरी को रोकते हैं। दरअसल हमारी आंख का वो हिस्सा जो पट्टों पर मुश्तमिल है, इसमें उन अज्जा की ज़्यादा मिकदार पाई जाती है। 365 बालिग अफराद पर होने वाली एक तहकीक से मालूम हुआ है कि जो अफराद कैरोटीनॉइड्स की ज़्यादा मिकदार खाते हैं उनमें उम्र के साथ पट्टों की कमजोरी का अमकान कम खाने वालों की निस्बत 43% कम होता है। लिहाजा मकई के इस्तेमाल आपकी बिनाई के लिए बहुत अच्छा साबित होगा। नंबर 7, मोटापा।
مکئی میں مزاحم نشاستہ بھی پایا جاتا ہے۔ یہ خاص طور پر وزن کم کرنے کی کوشش کرنے والے افراد کے لیے بہت اچھا ہے، کیونکہ یہ توانائی کی کثافت کو کم کرنے اور بھوک کم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ مکئی کے علاوہ اس کا تیل بھی انسانی صحت کے لیے بہت مفید ہوتا ہے۔ مکئی کا تیل مکئی کے بیجوں سے حاصل کیا جاتا ہے۔ اس میں ایسی چکناہٹ ہوتی ہے جو کولیسٹرول کو کم کرنے میں مدد دیتی ہے۔ یہ تیل دوسرے تیلوں سے تھوڑا مہنگا ہوتا ہے۔ ماہرین طب کے مطابق زیتون کے تیل کے بعد مکئی کا تیل دوسرے تیلوں کے مقابلے میں زیادہ صحت بخش پایا گیا ہے۔ اب اس کے چند شاندار فوائد جان لیں۔ نمبر 1، دل۔ مکئی کا تیل وہ واحد اور جامع مرکب ہے جس میں لینولک ایسڈ اور وٹامن ای ایک ساتھ پائے جاتا ہے۔ یہ دونوں مرکبات آپس میں مل کر دل کو صحت مند کرنے کا اہم کام انجام دیتے ہیں اور ہارٹ اٹیک کے خدشے کو بڑھنے سے روکنے میں مددگار ہیں۔ نمبر 2، مضبوط ہڈیاں۔ مکئی کا تیل آپ کو جلد بوڑھا ہونے سے بچاتا ہے کیونکہ اس میں کیلشیم اور پوٹاشیم کی ایک اچھی مقدار پائی جاتی ہے اور یہ دونوں مرکبات آپس میں مل کر ہڈیوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ اسی طرح اس میں فیٹی ایسڈز پائے جاتے ہیں جو جسم کے کسی بھی حصے میں ہونے والی سوزش، اندرونی ہو یا بیرونی، اس کو کنٹرول کرنے کا اہم کام کرتے ہیں۔ سوزش کسی چوٹ یا زخم کی وجہ سے ہو یا کسی اندرونی مسئلے کی وجہ سے، یہ آئل آپ کے لیے دونوں صورتوں میں مفید ہے۔ اس کے علاوہ روزمرہ کے کھانوں میں مکئی کا تیل استعمال کیا جاتا ہے تاکہ خود کو صحت مند بنایا جا سکے۔ اس تیل کو روزانہ نہار منہ 1 چمچ پینے سے وزن کو گھٹانے میں مدد ملتی ہے۔ بالوں میں مکئی کا تیل لگانے سے دوشاخہ بالوں سے جلدی نجات مل جائے گی۔ دانت کے درد میں مکئی کے تیل میں لونگ بھگو کر دانتوں میں رکھنے سے آپ کو لونگ اور مکئی دونوں کے مرکبات کی وجہ سے جلد آرام مل سکے گا۔ جسم میں خشکی زیادہ ہونے کی صورت میں آپ اس تیل سے مالش کریں۔ مکئی کا تیل بدن کو فربا کرتا ہے، لیکن جس کو موافق نہ آئے اس کو لگاتار کھانے سے دست آنے لگتے ہیں۔ اب آپ کو بتاتے ہیں مکئی کے بالوں کے فوائد۔ دوستو، خالق کائنات نے اس دنیا میں کوئی چیز ایسی نہیں بنائی جس کا بنی نوع انسان کو فائدہ نہ ہو۔ مکئی کے لاتعداد فوائد ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے بال بھی فوائد میں کم نہیں ہیں۔ طب یونانی میں مکئی کے بال علاج کے لیے بکثرت استعمال ہوتے ہیں۔ قدرت نے ان کے اندر بہت مفید و مؤثر اجزاء رکھے ہیں، مثلاً سوڈیم، پوٹاشیم، نائٹروجنی مادے، ایک قسم کا تیل، مینگنیز، سلیکان، کوبالٹ اور کچھ مقدار کیلشیم اور فاسفورس کی پائی جاتی ہے۔ اب اس کے متفرد فوائد جان لیں۔ نمبر 1، امراض گردہ۔ مکئی کے بال گردے کے امراض کے لیے بہت مفید و مؤثر ہیں۔ اگر گردے میں پتھری ہو تو اس کو پیشاب کے ذریعے نکالنے میں مددگار ہیں۔ اس سے اگر گردے میں زخم یا انفیکشن ہو تو اس کو ختم کرنے کے لیے مفید ہیں۔ بعض اوقات گردے کی جسامت میں کمی واقع ہونا شروع ہو جاتی ہے تو مکئی کے بال اس کے لیے مفید ہیں۔ موجودہ دور میں گردے کا سب سے بڑا مرض گردے کی پتھری یا مثانے کی پتھری ہے۔ اس ضمن میں اگر مکئی کے بال 20 گرام اور سر پھوکا یہ دوا 50 اسٹور سے مل جائے گی۔ 10 گرام لے کر 250 گرام سخت گرم پانی میں رات کو بھگو کر رکھیں۔ صبح ان ادویہ کو سردائی کی طرح رگڑ کر چھان کر کچھ عرصہ صبح و شام پلائیں۔ اگر موسم سرد ہو تو نیم گرم پلائیں، اگر موسم گرم ہو تو ٹھنڈا کر کے پلائیں۔ اگر گردے سے چربیلے مادے خارج ہو رہے ہوں یا پیشاب میں پیپ خارج ہو رہی ہو تو مذکورہ ترکیب بہت فائدہ مند ثابت ہوتی ہے۔ اگر گردے کے اندر پتھری بار بار بن جاتی ہو تو اس کا استعمال اس عمل کو روک دیتا ہے۔ اسی طرح روغن زیتون کے اندر مکئی کے بال جلائیں اور اس روغن کو استعمال کیا جائے تو بہت مفید ہوتا ہے۔ نمبر 2، امراض قلب۔ امراض قلب کے لیے اس کے فوائد بہت زود اثر پائے گئے ہیں۔ جب خون کے اندر کولیسٹرول کی مقدار بڑھ جائے تو مکئی کے بال اس کی مقدار کو کنٹرول کرتے ہیں اور ان کو معمول پر لاتے ہیں۔ نمبر 3، جسموں میں زہر کے اثرات۔ بعض اوقات کسی زہر کے جسموں میں داخل ہونے سے جسم کے اندر زہر کے اثرات مرتب ہوتے ہیں، یا کسی آدمی کو سانپ نے کاٹا ہو اور کچھ عرصہ بعد جلد پھٹ جائے یا جلد پر سیاہ رنگ کے دھبے پڑ جائیں تو اس صورت میں اس کا استعمال بہت مفید ہے۔ اگر اس کے فوائد کو پانے کے لیے اسے تمام سال کے لیے محفوظ رکھنا ہو تو اس ترکیب سے اسے بنا کر محفوظ کر لیں۔ مکئی کے بال 1 کلو، سر پھوکا ½ کلو، دونوں پانی میں خوب ابال کر پھر چھان کر مناسب چینی ملا کر شربت تیار کر لیں اور استعمال میں لائیں۔